हमारी क्लास में 19 तालिब इल्म थे। हम दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से बैंकॉक में इकट्ठे हुए थे। वो सेल्फ हेल्प और माइंड साइंसेस की क्लास थी। मैंने 3 दिन का कोर्स लिया था। इन 3 दिनों में 6 एक्सपर्ट्स ने हमें मोटिवेट करना था। कोर्स का नाम था स्टार्टेड नाउ, यानी अब शुरू करो। ये 10 साल पुरानी बात है, लेकिन कोर्स का दूसरा दिन मुझे आज भी अच्छी तरह याद है। मिस्टर स्टार्टर हमें लेक्चर दे रहा था। वो हांगकांग से ताल्लुक रखता था, बिजनेस गुरु था। इसकी खसूसियत स्टार्टअप थी। वो सुस्त से सुस्त और कंफ्यूज से कंफ्यूज टीम से भी काम शुरू करा देता था। लोग इसकी इस खूबी की वजह से इसे मिस्टर स्टार्टर कहते थे। इसका असल नाम बहुत मुश्किल था। दूसरा, इसे अपना लक़ब ज्यादा पसंद था, लिहाजा इसने खुद को मिस्टर स्टार्टर तस्लीम कर लिया था। इसने लेक्चर के शुरू में हम सब से एक सवाल किया। इसका कहना था, दुनिया की महंगी तरीन जगह कौन सी है? वो इस सवाल के बाद खामोश हो गया और हमने बोलना शुरू कर दिया। जिम का ताल्लुक अमेरिका से था। इसका कहना था, न्यूयॉर्क का मैनहट्टन दुनिया का महंगा तरीन इलाका है। हीरो जापान से था। इसका कहना था, टोक्यो की गेंजा स्ट्रीट दुनिया की महंगी तरीन लोकेलिटी है। फ्रेंच लीजा का कहना था, पेरिस की शांज़ेलिज़े। बरतानवी डेविड का दावा था, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट लंदन। जबकि सऊदी दलाल का दावा था, मक्का क्लॉक टावर के दाएं बाएं मौजूद जगह इंचों के हिसाब से बिकती है। मैं खामोशी से सुनता रहा। स्टार्टर थोड़ी थोड़ी देर बाद मेरी तरफ देख रहा था। जब तमाम लोग बोल चुके तो इसने मुझसे पूछा, तुमने अपनी राय नहीं दी? मैंने हंसकर जवाब दिया, पाकिस्तान में अभी कोई ऐसी जगह डेवलप नहीं हुई जो शांज़ेलिज़े या मैनहट्टन का मुकाबला कर सके। इसने कहा लगाया और कहा, तुम अपने मुल्क की महंगी तरीन जगह के बारे में बता दो। मैंने जवाब दिया, इस्लामाबाद का बिलियो एरिया पाकिस्तान का महंगा तरीन इलाका है। इसने हाँ में सर हिलाया और इसके बाद पूछा, क्या सब अपनी अपनी राय दे चुके हैं? सब ने पूरे जज्बे से जवाब दिया, यस। मिस्टर स्टार्टर ने यह सुना, हंसा और कहा, दुनिया में एक ऐसी जगह भी है जो इन तमाम जगहों से कहीं ज्यादा महंगी है। बल्कि अगर मैं ये कहूँ, दुनिया की तमाम कीमती जगहें मिलकर भी कीमत में इसका मुकाबला नहीं कर सकती, तो ये गलत नहीं होगा। हम सब हैरत से इसकी तरफ देखने लगे। वो थोड़ी देर खामोश रहने के बाद बोला, और ये कीमती तरीन जगह दुनिया के हर शहर, कस्बे और गांव में मौजूद है, और इसे देखने के लिए लोगों को कहीं नहीं जाना पड़ता। हमारी हैरत में इजाफा हो गया। वो रुका और फिर हंसकर बोला, और इस जगह का नाम कब्रिस्तान है। वो फिर खामोश हो गया। हम इसे अजीब नजरों से देखने लगे। क्यों? क्योंकि हम सब के जहन के किसी भी कोने में कब्रिस्तान का नाम नहीं था। स्टार्टर ने क्लास के गिर्द चक्कर लगाया और इसके बाद बोला, दुनिया के हर कब्रिस्तान में ऐसे लाखों आइडियाज दफन हैं जो जमीन के मामूली से टुकड़ों को मैनहट्टन और शांज़ेलिज़े बना सकते थे। इनमें दुनिया के बेहतरीन दिमाग, बेहतरीन दानिश्वर, बेहतरीन साइंसदान, मर्जाती खिलाड़ी, लाजवाब बिजनेसमैन, तारीख साज लीडर और पूरी नस्ल इंसानियत को बदलने की कुव्वत से मालामाल फिलैंथ्रोपिस्ट मौजूद हैं। कब्रिस्तान में मौजूद हर शख्स बिल गेट्स, वारन बफेट, आइंस्टाइन, नेल्सन मंडेला, न्यूटन, बर्ट्रैंड रसल, गालिब, अल्लामा इकबाल और गुरु नानक बन सकता था। लेकिन ये लोग और इनके आइडियाज अपनी शनाख्त बनाए बगैर दुनिया से रुखसत हो गए। लोग इनका नाम और शक्ल तक भूल गए। मिस्टर स्टार्टर का कहना था, आइंस्टाइन और आपके मोहल्ले के टॉम, डिक और हेनरी में कोई फर्क नहीं था। कुदरत ने दोनों को एक ही प्रोसेस के जरिए एक ही तरह की सलाहियतें देकर पैदा किया। दोनों एक जैसे थे। अगर कोई फर्क था तो वो सिर्फ स्टार्टेड नाउ का था। आइंस्टाइन ने अपने आइडियाज पर काम शुरू कर दिया था, जबकि बाकी तमाम आइंस्टाइनों ने अपनी जिंदगी करूं या ना करूं, कल करूंगा, अगले साल से स्टार्ट करूंगा, रिटायरमेंट के बाद कर लूंगा, थोड़ी सी फुर्सत मिल जाए तो स्टार्ट करूंगा, और पहले थोड़े से पैसे जमा कर लूं फिर करता हूं, ये जाया कर दी। ये सोचने और प्लान करते करते कब्रिस्तान पहुंच गए। जबकि असली आइंस्टाइन, असली बिल गेट्स और वारन बफेट और असली नेल्सन मंडेला ने कल का इंतजार नहीं किया। ये उठे और उन्होंने काम शुरू कर दिया। चुनाचे ये लोग बन गए, जबकि बाकी लोग कुछ भी किए बगैर दुनिया से रुखसत हो गए। मिस्टर स्टार्टर का कहना था, हम अगर कोई ऐसी मशीन ईजाद कर लें जो मिट्टी में मिले, डीएनए में छुपा पोटेंशियल और प्लानिंग रीड कर सके, तो हम हर कब्र की दास्तान पढ़ और सुनकर परेशान हो जाएंगे। हम ये देखकर हैरान रह जाएंगे। इनमें से हर शख्स अजीम और शानदार था। वो दुनिया में बहुत कुछ कर सकता था, लेकिन वो सिर्फ एक कदम की वजह से पीछे रह गया। वो एक हिमाकत की वजह से जिंदगी की दौड़ से बाहर हो गया, और वो हिमाकत स्टार्ट ना करना थी। ये बेचारा सोचता रह गया, और इसी सोच के दौरान इसका वक्त पूरा हो गया। मिस्टर स्टार्टर का कहना था, कामयाब और नाकाम, अमीर और गरीब, और विनर और लूजर में सिर्फ
ایک فرق ہوتا ہے اور اس فرق کو اسٹارٹ کہتے ہیں۔ ونر امیر اور کامیاب انسان آئیڈیا پر کام شروع کر دیتا ہے، یہ اسٹارٹ کر دیتا ہے، جب ناکام غریب اور لوزر صرف سوچتا رہ جاتا ہے۔ یہ پلاننگ میں اپنی زندگی اور پوٹینشل ضائع کر دیتا ہے۔ مسٹر اسٹارٹر اس کے بعد پورے جذبے سے بولا، لہٰذا آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں بس وہ ابھی سے شروع کر دیں۔ آپ لیڈر بننا چاہتے ہیں، اسٹارٹ ناؤ۔ آپ کوئی فون، کوئی آرٹ سیکھنا چاہتے ہیں، نوکری چھوڑ کر بزنس کرنا چاہتے ہیں، کسی غیر ملکی یونیورسٹی میں داخلہ لینا چاہتے ہیں، کسی خوبصورت لڑکی یا لڑکے کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں، تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اداکاری، گلوکاری یا ڈانس کرنا چاہتے ہیں، کوئی دوا ایجاد کرنا چاہتے ہیں، امیر ہونا چاہتے ہیں، دنیا دیکھنا چاہتے ہیں، مصوری کرنا چاہتے ہیں، ٹاکسک ریلیشن شپ سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، کسی سے معافی مانگنا یا کسی کو معاف کرنا چاہتے ہیں، کسی سے ملنا چاہتے ہیں، کسی سے بھاگنا چاہتے ہیں، کسی کا دل جیتنا چاہتے ہیں، محمد علی کلے یا آرنلڈ شوازنگر بننا چاہتے ہیں، بالی ووڈ یا ہالی ووڈ میں کام کرنا چاہتے ہیں، چرچ جانا چاہتے ہیں، صوفی بننا چاہتے ہیں، بزنس امپائر کھڑی کرنا چاہتے ہیں، وزیر اعظم یا صدر بننا چاہتے ہیں، اپنے غصے کی عادت ختم کرنا چاہتے ہیں، کوئی نئی زبان سیکھنا چاہتے ہیں، اپنی چال ڈھال اور نشست و برخاست بدلنا چاہتے ہیں، کوئی چیریٹی اسکول یتیم بچوں کے لیے کوئی پناہ گاہ بنانا چاہتے ہیں، تو آج سے سٹارٹ کریں، بلکہ نہیں رکیے، ابھی سے سٹارٹ کریں، اسٹارٹڈ ناؤ۔ کیونکہ اگر آپ نے آج یا ابھی سٹارٹ نہ کیا تو ہر گزرنے والا لمحہ آپ کو آپ کی منزل سے دور لے جائے گا، اور اگر آپ نے ابھی شروع کر دیا تو ہر دن ہر گھنٹہ آپ کو آپ کی منزل، آپ کے مقصد کے قریب لے جائے گا۔ اسٹارٹر خاموش ہو گیا، ہال میں چند لمحے سناٹا رہا، پھر ایک کونے سے تالی کی آواز آئی اور اس کے بعد ہم سب نے کھڑے ہو کر تالیاں بجانا شروع کر دی۔ اسٹارٹر یہ دیکھ کر ہنسا اور اس کے بعد اسٹیج ایکٹر کی طرح چھپ کر شکریہ ادا کرنے لگا۔ آج اس لیکچر اور اس دن کو 10 سال گزر چکے ہیں، لیکن آپ یقین کریں آج بھی جب میرے دل میں کوئی آئیڈیا آتا ہے اور مجھے اس میں جان محسوس ہوتی ہے تو میں وقت ضائع کیے بغیر فوری طور پر اس پر کام شروع کر دیتا ہوں، اور آپ یقین کریں مسٹر اسٹارٹر کی طرح میں ہر دن کامیابی کے قریب ہوتا چلا جاتا ہوں۔ میرے پاس جب بھی کوئی شخص، کوئی نوجوان مشورے کے لیے آتا ہے تو میں اس سے صرف ایک سوال پوچھتا ہوں، تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ وہ جو بھی جواب دیتا ہے میں اس سے کہتا ہوں، تم پھر اس منصوبے پر کام شروع کیوں نہیں کرتے؟ اسٹارٹڈ ناؤ۔ میرے پاس طالب علم آتے ہیں تو میں ان سے بھی یہ پوچھتا ہوں، آپ تعلیم کے بعد کیا کریں گے؟ اگر کوئی جواب دے میں بزنس کرنا چاہتا ہوں تو میں کہتا ہوں، تم پھر آج سے شروع کیوں نہیں کرتے؟ تم اسے تعلیم کے بعد کیوں شروع کرنا چاہتے ہو؟ اس سے تمہارا بہت وقت ضائع ہو جائے گا۔ تم اٹھو اور کام شروع کرو، تم تعلیم مکمل ہونے تک اپنی منزل کے بہت قریب پہنچ چکے ہوگے۔ آپ یقین کریں ان میں سے جو بھی میری بات پر عمل کر لیتا ہے اس کی زندگی بدل جاتی ہے، اور جو اچھے اور بہتر وقت کا انتظار کرتے رہتے ہیں وہ قبرستان کے نزدیک پہنچ جاتے ہیں، اور پھر ایک دن دنیا کی قیمتی ترین جگہ قبرستان میں پناہ گزین ہو جاتے ہیں۔ میرا آپ کو بھی یہی مشورہ ہے، آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں، جو بھی بننا چاہتے ہیں، آپ فوری طور پر بسم اللہ کریں، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا اور آپ جلد کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ یاد رکھیں، آئنسٹائن کے استاد اس سے زیادہ پڑھے لکھے اور ذہین تھے، لیکن وہ گمنامی اور ناکامی میں مارے گئے جبکہ آئنسٹائن امر ہو گیا۔ کیونکہ آئنسٹائن کے استادوں نے اپنی زندگی پلاننگ اور سوچ میں ضائع کر دی تھی، جبکہ آئنسٹائن نے کام شروع کر دیا تھا۔ آپ بھی بسم اللہ کریں اور اس کے بعد معجزے دیکھیں، لہٰذا اسٹارٹڈ ناؤ، بس شروع کریں۔